सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल स्टार गुरु को और दोस्तों इस बेल आइकन को दबाना ना भूलिए एकदम लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों मिराज का वाकया इंसानी अकल को दंग करने वाला एक वाकया है। इस वाकये में अल्लाह ताला ने अपने प्यारे महबूब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और खुद के दरमियान के तमाम पर्दों को हटा दिया था। इसके बारे में जानकर आज साइंस भी हैरान है और वो भी अपनी अकल के मुताबिक रोज नए नए तजुर्बे करके कुरान पाक की हर बात को परखने में लगी हुई है। इस वाक़े के हवाले से साइंस यह सवाल करती है कि अगर रोशनी की रफ्तार से भी सफ़र किया जाए, यानी कि अगर बिजली की तेज़ी से भी अगर कोई इंसान सफ़र करे तो भी यह मुमकिन नहीं है कि एक ही रात में एक ही लम्हे मौजूद में मस्जिदुल हरम से मस्जिदुल अक्सा और फिर मस्जिदुल अक्सा से पहले आसमान पर और फिर यूँ दर्जा बाई दर्जा सातवें आसमान और फिर उससे आगे सिदरतुल मुंतहा और उसके बाद में इससे भी आगे अल्लाह के अरश तक पहुँचे और फिर अपने रब से मुलाकात का शरफ हासिल करके वापस भी आ जाए। यह स्पीड तो रोशनी की रफ्तार से भी मुमकिन नहीं है। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि फिर अल्लाह के प्यारे नबी ने यह मिराज का सफ़र यानी कि पूरी कायनात का सफ़र सिर्फ एक ही रात में पूरा कैसे किया। आज की मॉडर्न साइंस इस वाक़ये को लेकर किस तरह के नए नए परीक्षण कर रही है। आज के इस वीडियो में हम आपको इसकी पूरी जानकारी देने वाले हैं, इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें और सबसे पहले अगर आपको प्यारे नबी से मोहब्बत है तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक ज़रूर करें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हो कि साइंस की दुनिया में हर रोज़ नई नई खोज होती रहती है, क्योंकि यह दौर टेक्नोलॉजी का दौर है और आज के दौर में हैरत अंगेज मशीनरियों की भरमार हो चुकी है। इन्हीं में से एक मिस्ट्री टाइम ट्रेवल भी है, जिसका मतलब ये है कि वक्त में सफ़र करना, माजी में पीछे चले जाना या मुस्तकबिल में आगे चले जाना, जिसको आज साइंस की दुनिया में बहुत ही ज़्यादा प्रमोट किया जा रहा है। इस टेक्नोलॉजी की मदद से ऐसी डिवाइस बनाई जा चुकी हैं कि जिसकी मदद से वक्त में सफ़र करने को मुमकिन बनाया जा चुका है। लेकिन क्या आप जानते हो कि कुरान पाक में आज से 1400 साल पहले यह बयान कर दिया गया था कि जब अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा से मस्जिदुल अक्सा पहुंची, अगर उस दौर के मुताबिक यह सफ़र घोड़े पर किया जाता तो इस सिलसिले में 30 या 40 दिनों का वक्त लग सकता था। मगर अल्लाह के प्यारे नबी ने न सिर्फ मस्जिद अक्सा तक का सफ़र किया बल्कि आप सातवें आसमान तक भी पहुँचे और यही नहीं, इससे आगे सिदरतुल मुंतहा तक भी गए। साइंस के लिए यह समझना नामुमकिन था कि अल्लाह के प्यारे नबी ने पूरी कायनात का यह सफ़र एक ही रात में कैसे तय किया, क्योंकि इस दौरान ज़मीन पर बहुत ही कम वक्त गुजरा था। साइंस की थ्योरी के मुताबिक अगर कोई जिस्म रोशनी की रफ्तार से भी सफ़र करता है तो वक्त का फैलाव बढ़ जाता है और अल्लाह के प्यारे नबी तो बुराक पर सवार थे जिसकी रफ्तार रोशनी की रफ्तार से भी कई गुना ज़्यादा थी, मगर फिर भी मिराज के दौरान वक्त का फैलाव बढ़ने के बजाय कम हो गया, यानी कि वक्त थम गया था। साइंस के मुताबिक कायनात के किनारे तक का फासला किसी भी सिमत में 40,000 या 5,000 बिलियन दूरी है, जबकि रोशनी एक साल में 9,000 या 4 ट्रिलियन तक का सफ़र करती है। इसका मतलब ये है कि अगर रोशनी लगातार सफ़र करती रहे तो 40,000 यानी कि 5 बिलियन सालों में इस कायनात के किनारे तक पहुँच सके। अब यहाँ पर दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि इतनी बड़ी दूरी तय करने में अरबों साल का वक्त लग जाता है, तो फिर अल्लाह के प्यारे नबी ने इतना बड़ा फासला एक ही रात में कैसे तय कर लिया। तो याद रखें, बेशक यह अल्लाह पाक की कुदरत है जिसने अपने महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए वक्त को समेट दिया। दोस्तों मिराज का वाक़या हिजरत से एक साल पहले 621 ईस्वी में पेश आया था। उस वक्त आपकी उम्र मुबारक 52 साल थी। वो 27 रजब की रात थी। उस वक्त अल्लाह के प्यारे नबी सो रहे थे कि तभी हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाई और आपको जगाया और अल्लाह का पैगाम आप तक पहुँचाया। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए अल्लाह के नबी, अल्लाह ने आपको मुलाकात के लिए बुलाया है। उसके बाद हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आपका सीना मुबारक चाक किया, जमजम के पानी से धोया और आपके दिल को नूर से भर दिया, फिर आपका सीना मुबारक बंद कर दिया। याद रखें, दुनिया की सबसे पहली ओपन हार्ट सर्जरी अल्लाह के प्यारे नबी की हुई थी। फिर आपके सामने एक सवारी को पेश किया गया जिसका नाम बुराक है। बुराक लफ्ज़ बरक से निकला है जिसका मतलब होता है बिजली। बुराक की ताकत 1 से 10 बिलियन जूल्स थी, मतलब कि बुराक की रफ्तार इतनी ज़्यादा तेज़ थी कि कहा जाता है कि जहाँ तक इंसान की नज़र जाती है वहाँ पर बुराक का अगला कदम पड़ता था। खाना काबा से बैतुल मुक़द्दस तक का फासला तकरीबन 1470 किलोमीटर का है। बुराक की रफ्तार रोशनी की रफ्तार से भी तेज़ थी, इसलिए यह फासला सेकंड के 1000वें हिस्से में तय हो गया।
پھر جس جگہ پر انبیاء علیہ السلام کی سواریوں کو باندھا جاتا ہے وہاں پر براق کو باندھ دیا گیا۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آسمان کا دروازہ کھٹکھٹایا، پوچھا گیا کہ کون ہو؟ تو کہا گیا کہ میں جبرائیل۔ پوچھا گیا آپ کے ساتھ میں کون ہے؟ تو کہا گیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو پوچھا گیا کہ کیا ان کو بلایا گیا ہے؟ تو کہا گیا کہ ہاں ان کو بلایا گیا ہے۔ پھر اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں کہ ہمارے لیے آسمان کا دروازہ کھول دیا گیا، وہاں پر ہم نے نماز ادا کی اور پھر ہم آسمان کے جانب روانہ ہو گئی۔ پہلے آسمان پر ہماری ملاقات حضرت آدم علیہ السلام سے ہوئی، دوسرے آسمان پر یحییٰ علیہ السلام سے ہوئی، تیسرے آسمان پر حضرت یوسف علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، چوتھے آسمان پر حضرت ادریس علیہ السلام سے اور پانچویں آسمان پر ہارون علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، چھٹے پہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اور ساتویں آسمان پر ہم نے بیت المعمور کو دیکھا جہاں پر تمام فرشتے آ جا رہے تھے۔ اس کے بعد ہم تھوڑے آگے بڑھے جہاں پر ہم نے دیکھا کہ کچھ لوگوں کے سروں کو کچلا جا رہا ہے، جس پر جبرائیل علیہ السلام نے بتایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے سر اللہ کے سامنے سجدے میں نہیں جھکتے تھے۔ وہیں پر کچھ لوگ جانوروں کی طرح گھاس چر رہے تھے، ان کو دیکھ کر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بتایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو زکوٰۃ اور خیرات نہیں کرتے تھے۔ وہیں پر ہم نے دیکھا کہ کچھ لوگ اپنا ہی گوشت کاٹ کاٹ کر کھا رہے ہیں، تو اس پر بتایا گیا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو دوسروں پر لعن طعن کیا کرتے تھے۔ کچھ لوگوں کے پیٹ سانپوں سے بھرے ہوئے تھے، بتایا گیا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں سود کھاتے تھے۔ وہیں پر کچھ لوگ تازہ گوشت کو چھوڑ کر بدبودار گوشت کو کھا رہے تھے، تو ان کے بارے میں بتایا گیا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے شوہر اور بیویوں کے ہوتے ہوئے بھی غیروں سے ناجائز تعلقات قائم رکھتے تھے۔ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہنم کا یہ منظر دیکھ کر میری آنکھوں میں آنسو آ گئی اور میری داڑھی مبارک آنسوؤں سے تر ہو گئی۔ اس کے بعد ہم آگے بڑھے جہاں پر ہم کو جنت دکھائی گئی۔ ہم نے دیکھا کہ اللہ نے اپنے نیک بندوں کے لیے ایسی ایسی نعمتیں تیار کر رکھی ہیں کہ جس کو آج تک کسی انسان نے نہ ہی اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے اور نہ ہی اپنے کانوں سے سنا ہے اور نہ ہی ان کا کبھی گمان کیا ہے۔ اس کے بعد ہم آگے بڑھے، اب ہمارے سامنے اللہ کا دربار تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سے ہم کلامی کا اشرف عطا کیا گیا۔ اس وقت روزانہ 50 وقت کی نمازیں فرض کی گئی۔ اس کے بعد جب ہم واپس آ رہے تھے تو راستے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ آپ کی امت 5 وقت کی نمازوں کی پابندی بھی نہیں کر سکے گی۔ تو یہ سن کر اللہ کے پیارے نبی واپس اللہ کی بارگاہ میں پہنچے اور اس طرح سے پھر 5 وقت کی نماز فرض کروائی گئی، مگر ساتھ ہی اللہ نے ان 5 وقت کی نماز پر بھی 50 وقت کی نماز پڑھنے جتنا ثواب رکھ دیا۔ اس کے بعد اللہ کے پیارے نبی اسی براق پر سوار ہو کر مکہ واپس پہنچے۔ روایتوں میں ملتا ہے کہ جب اللہ کے پیارے نبی واپس آئے تو بستر مبارک ابھی گرم تھا، دروازے کی کنڈی ہل رہی تھی، وضو کا پانی بھی بہہ رہا تھا، یعنی کہ اتنے کم وقت میں ہی اللہ کے پیارے نبی اتنا لمبا سفر کر کے واپس آ گئی اور اس طرح سے آپ کا یہ معراج کا سفر مکمل ہوا۔ آج سائنس بھی اس بات کو مان چکی ہے کہ ایسا ممکن ہے کہ ہماری اس دنیا میں تو بہت ہی کم وقت گزرے اور کائنات کے کسی اور حصے میں کئی سال گزر جائیں، جیسا کہ معراج کے واقعے میں ہوا، اور اللہ کی کائنات کو کوئی نہیں جان سکتا ہے۔ اس کے بارے میں صرف اللہ پاک کی ذات ہی جانتی ہے کہ یہ سفر کیسے ممکن ہو سکا۔ دوستو، معراج کا واقعہ اللہ کے پیارے نبی کا سب سے بڑا معجزہ ہے۔ معراج کے سفر کے دوران میں آپ نے پوری کائنات کی سیر کی، آپ نے اللہ تعالیٰ سے ملاقات کی اور جنت اور جہنم کا مشاہدہ بھی کیا۔ آپ نے تمام انبیاء اور تمام رسولوں سے ملاقات بھی کی۔ اس مبارک سفر کے بارے میں اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا ہے کہ معراج کے سفر سے پہلے حضرت جبرائیل علیہ السلام میرے پاس آئی، میرا سینہ چاک کیا گیا اور اس میں سفر کی طاقت عطا کی گئی۔ یاد رکھیں، براق اور معراج کے اس واقعے کا ذکر حدیث اور سیرت کی کتابوں میں موجود ہے، اور آج تو سائنس بھی اس بات کو مان چکی ہے کہ ایسا ہونا ممکن ہے، لیکن پھر بھی آج بہت سے نان سمجھ لوگ اس واقعے کو سمجھ نہیں پا رہی ہیں۔ اب لوگ اس واقعے کو لے کر کیا سوچتے ہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، لیکن ایک مسلمان کا معراج کے واقعے پر یقین رکھنا فرضی اولی ہے، یعنی کہ ضروری ہے، اور جو شخص معراج کے اس واقعے پر بھروسہ نہیں رکھتا ہے تو سمجھ لو کہ وہ اللہ کے پیارے نبی پر اپنا یقین کھو چکا ہے۔